کو बुलाते हैं, ये खुशकिस्मत है, किसी दुनिया के काम के लिए नहीं बल्कि बादशाहों के बादशाह को आज मिलाद है, जहाँ अंबिया भी तरसते हैं कि हमें सरकार की उम्मती बना दिया है। उसमें सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का बड़ा लंबा तज़किरा तो है इसमें कि वो क्या दुआएं दुआया कलमात थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या दुआ की थी? तो उन्होंने जब रब की हम कलामी का मौका मिला ना, रब की बारगाह में गुफ्तगू का मौका मिला और ये नायात मिली कि मूसा कलीमुल्लाह का ये मकाम मिला, तो उन्होंने ये कहा है मौला करीम जो किताब तूने मुझे नाज़िल की है उसी में तो ये तज़किरा है, उस आने वाले नबी का ये तज़किरा है, उसकी अज़मतों का तज़किरा है, उस नबी के जो गुलाम होंगे, जो उस नबी के उम्मती होंगे। जिस तरह आज हम ये दावा करते हैं कि हम जिंदा हैं तो मोहब्बत रसूल की खातिर जिंदा हैं, सरकार के उस पैगाम की खातिर हम दावा करने वालों में से हैं। कहा कि उनके उम्मतियों का ये मकाम है। ये मूसा अलैहिस्सलाम रब से हम कलाम होकर कहते हैं, उस नबी की शान तो आला ही आला है, उस नबी का जो गुलाम बन जाता है उसका ये मकाम है कि रब कहता है कि मैं इनकी दुआएं इनके हाथ उठाने से पहले कबूल कर लूं। अगर ये शान है तो मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं मौला करीम वो मुझे अता कर दे। कहा कि तू पहले है, अहमद मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा बाद में है, उसकी उम्मत भी बाद में है। फिर कहा एक और मकालमा इसमें, ये लंबी है, मैं सिर्फ एक और सुनाता हूँ कि उन्होंने कहा ऐ मौला करीम ये भी शान तूने अता की, उस उम्मत के मानने वाले उस नबी के उम्मतियों को ये शान अता की है कि जिस तरह हमें तूने कुरान हमें तुम्हें अपनी किताबें भी दी, अपनी शरीयत भी दी, अपने अहकाम दिए, लेकिन कोई उम्मती जो है किसी ने इलामी किताबों को हिफ़्ज़ नहीं किया, लेकिन उस आखिरी उम्मत के मानने वाले उस आखिरी नबी के उम्मती जो होंगे, जो कुरान उनके सीने में उतरेगा, वो सीना जो है जो भी उसे पढ़ेगा उसके सीने में भी चला जाएगा, वो भी हाफ़िज़ कुरान हो जाएगा। ये फजीलत भी तूने उस नबी को अता की है, ये मुझे अता कर दे। तो कहा तू पहले है वो बाद में है, और वो फजीलतों के लिहाज से सबसे आला है, वो गुर्बतों के लिहाज से सबसे आला है, वो नायात के लिहाज से सबसे आला है, मोजज़ात के लिहाज से सबसे आला है। तो फिर मैं क्यों ना उसे ये मकाम अता करूं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा बेशक। फिर रब ने तंबीह की एलानिया तौर पे, ऐ मूसा तुझे जो नबूवत मिली है ना, तुझे जो किताब मिली है, मेरी हम कलामी का शर्फ मिला है, तो ये सदका है तो मेरे महबूब के नबी का ये शान है। तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने सर को अल्लाह की बारगाह में झुका दिया। बेशक वो आला है, वो आला है। मेरी तो ये ख्वाहिश थी, उन्होंने कहा कि मैं अगर होता तो उसका उम्मती बनता। तो मेरे दोस्तों, जब नबी जो हैं जिनको रब अपनी वही जो है नूर उनके सीनों में डालता है, वो सारे नबी हसरतें करते हैं कि काश हम मोहम्मद मुस्तफ़ा के उम्मती बन जाएं। तो हम फिर किस बात की मूली हैं? हमें अपने गिरबानों में झांकना चाहिए। ये रब ने जो हमें जिंदगी दी है, उस महबूब नबी के जिक्र में मस्त हो जाओ, उसकी अदाओं को अपनी जिंदगी में अपना लो, अपनी अमली जिंदगी में जो है सरकार के उस सीरत पाक को अपना लो। फिर देखो तुम पे कितना करम होता है, तुम्हारे चेहरे भी चमकेंगे, तुम्हारे सीने भी चमकेंगे। मौला करीम हमें भी अपने आका के साथ सच्ची पक्की मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाई। और ये मोहब्बत जैसा बड़ी खूबसूरत अंदाज में इन्होंने वो जो है बड़े खूबसूरत अंदाज में वो 12 रबीउल अव्वल की मुख्तलिफ हवालों से लॉजिकली इन्होंने किया है। ये भी मोहब्बत का तकाज़ा है। हर कोई ढूंढता है ना कि मेरे महबूब का कोई दिन किस तरह है और इसके पीछे हवाले कैसे होंगे। जहाँ भी ढूंढोगे मेरे मुस्तफ़ा की हर बात कामिल होगी, हर बात कामिल होगी। ये तो हम मानने वाले डिसबिलीवर्स जो है वो भी कहते हैं मोहम्मद वाज अ मैन ऑफ ट्रुथ, व्हाट ही सेड, व्हाट ही थॉट, व्हाट ही स्पोक। हजूर मदनी ताजदार जो है वो मुजस्समा सच्चाई, जो कुछ कहते हैं सच कहते हैं, जो कुछ बोलते हैं सच बोलते हैं। तो फिर क्यों ना उस पाक सच्चे नबी का जो पैगाम है वो भी आला, उसका नाम भी आला, उसका फैज़ान भी आला, उसका बैठना भी आला, उसका बोलना भी आला, उसका चलना भी आला, उसका देखना भी आला। तो उसके साथ निस्बत रखोगे तो फिर आला बन जाओगे। और उसी निस्बत से मैंने कहा ना सुपरमेसी ऑफ द प्रॉफिट्स अमंग द ह्यूमैनिटी, ये कितनी आला अफजल बात है। और उसी में एक हदीस पाक का हवाला है कि सुपरमेसी कैसे हो गई, और हजूर के दामन से जो वाबस्ता हो जाए वो आला हो जाता है। हुए है ना आला, अबू बकर आला हुआ है ना, उमर फारूक आला हुआ है। पहले तलवार लेके आया था लेकिन वही तलवार मेरे आका के कदमों में डाल दी। और जब 3 बरे आज़मों का खलीफा बनता है, 3 बरे आज़म 26 लाख मुरब्बा मील का, तो फिर मदीना तैयबा में हज के दौरान आते हैं तो एक वादी में रुक जाते हैं और सारे हाजियों को कहते हैं ठहर जाओ इधर। फिर सब ने पूछा क्या वजह है? कहा मैं तुम्हें वो बात बताने लगा, क्या शान है सरकार के गुलामों के लिए। कहा कि एक वक्त था इन वादियों में मैं ऊंट चराया करता था, लेकिन जब मैंने दामन मुस्तफ़ा को अपना लिया
عشق مصطفیٰ میں مست ہو گیا، سرکار کے ذکر کو، سرکار کے پیغام کو اپنا لیا ہے، آج مجھے یہ انعام مل رہا ہے۔ اس وادی سے گزر کر یہ میں تمہیں بتا رہا ہوں، ایک وقت تھا یہاں پہ اونٹ چراتا تھا، آج نبی کا غلام بنا ہوں تو 3 بر اعظموں پہ حکومت کر رہا ہوں۔ شان ہے، یہ شان ایسے نہیں ملتی، یہ غلامی کے صدقے سے ملتی ہے۔ اور پھر نسبت ہو جائے نا، لیکن سرکار کے جسم مبارک سے جو چیز لا جائے وہ بھی اعلیٰ ہو جاتی ہے، وہ بھی اعلیٰ ہو جاتی ہے۔ حضرت فاطمہ الزہرا یہ ضمن بات آ گئی کہ آئی نا تو حضور روٹیاں لگا رہی تھی تندور پہ، گرمی کا وقت، پسینہ تھا، روٹیاں لگا رہی تھی، تو حضور نے کہا بیٹی کیا کر رہی ہو؟ روٹی لگا رہی ہو؟ حضور نے کہا کہ ایک میں بھی لگا دیتا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہے جی، یہ کمال ہے، کریکٹر دیکھو، آپ نے لگائی، اب اس روٹی کے ساتھ، آٹے کے ساتھ کس کے ہاتھ لگے؟ 2 جہانوں کے والی کے ہاتھ، رحمت العالمین کے ہاتھ لگے ہیں۔ جب تندور پہ لگا دی، اتنی گرمی ہے، آگ بھی جل رہی ہے، کافی دیر ہوگی، نہ روٹی گرتی ہے، نہ جلتی ہے، نہ پکتی ہے۔ وہ بڑی حیران، انہوں نے کہا یا رسول اللہ وہ چلتی، یہ تو پک بھی نہیں رہی اور جل بھی نہیں رہی۔ تو میرے کملی والے آقا نے کہا جس چیز کو میرا ہاتھ لگ جائے، یہ اختیار اتھارٹی دیکھو، یہ نبی کہتا ہے، جس چیز کو میرا ہاتھ لگ جائے، یہ تو دنیا کی آگ ہے، جہنم کی آگ بھی سے یہ وہ ریالٹی ہے، یہ سپرمیسی ہے جو نبی کو مقام مل جاتا ہے۔ پھر ہم کیا سوچتے ہیں میرے نبی کا کیا مقام؟ وہ میں بات کر رہا تھا نا لگاتار روزوں کی، ضمن میرے اور طرف میں نکل گیا، تو سارے بیٹھے ہیں صحابی، وہ سارے بیٹھے ہوئے تھے، وہ سارے بیٹھے تھے، تو سارے جو ہیں وہ لاغر ہو چکے، ان کے چہرے گرے ہوئے ہیں، پریشان ہیں۔ تو نبی تو جانتا تھا، لیکن وہ تصدیق کرنے کے لیے پوچھا کہ آج چہروں پہ اداسی اور یہ اتنی کمزوری کیوں ہے؟ کہنے لگے یا رسول اللہ جس طرح آپ وصال کے روزے یہ لگاتار بغیر افطار کے رکھ رہے ہیں، ہم نے بھی رکھنے شروع کر دیے ہیں، تو آپ تو بالکل حشاش پشاش ہیں اور ہم لاغر ہو گئے۔ تو میں قربان جاؤں، آقا نے کہا کیا تم میری مثل ہو؟ یہ حدیث ہے، کہتی ہو کہ ہماری مثل ہے نبی۔ نبی ابو بکر کو کہتا ہے، عمر کو کہتا ہے، اس سے اعلیٰ کون ہوگا جو نبی کے قربتوں میں رہا ہے؟ ابو بکر کا مقام اس کائنات میں سب سے اعلیٰ ہے، وہ اس کو نبی کہتا ہے تو میری مثل نہیں ہے، پھر تم کیوں روزے رکھتے ہو؟ میں تو اپنے رب کے حضور جاتا ہوں، مجھے رزق بھی عطا کرتا ہے اور کھانا بھی عطا کرتا ہے۔ یہ شان ہے، اس لیے وہ سپرمیسی ہے ہمارے نبی کی۔ اور ایک اور حوالہ آپ کے ذہنوں میں ڈالنے کے لیے، حضرت فاطمہ بن اسد، حضرت علی کی والدہ، آپ کی بڑی خدمت میں رہیں، اور جب آپ کا وصال ہوا نا تو آپ نے کہا حضرت عمر فاروق کو، حضرت بلال حبشی کو، 1-2 اور صحابی تھے، انہوں نے کہا کہ جاؤ ان کی قبر کا انتظام کرو۔ آپ دیکھیں نسبت دربار میرے آقا کے ساتھ ہوئی نا، فاطمہ بنت اسد کی، وہ ایمان لے آئیں، حضور کے ساتھ نسبت ہوئی، تو انعام کیا مل رہا ہے؟ بڑے بڑے صحابیوں کا جاؤ قبر بناؤ، اور پھر اپنی جسم مبارک کی قمیض، سبحان اللہ، جو جسم کے ساتھ لگی ہے وہ اتار کر دیتے ہیں کہ اس کا کفن بنایا جائے۔ اس میں حکمت یہ تھی کہ جس کے جسم کے ساتھ سرکار کی قمیض لگ جائے گی، پھر وہ کوئی حساب و کتاب نہیں رہے گا وہاں پہ کسی کی جرت نہیں ہوگی۔ یہی ایمان ہے نا۔ اور جب کر دیا تو جنازے میں بھی شامل ہوتے ہیں، نماز جنازہ ہوئی تو پھر اس کے بعد قبر میں رکھنے لگے تو حضور پہلے خود قبر میں چلے، قبر مبارک میں گئے، آپ لیٹے اور آپ نے ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا کی، اے مولا کریم کہ اس نے میری خدمت کی ہے اور دین پہ رہی ہے، آج اس کی قبر کو